बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इस्लाम टीवी की वसातत से आज हम बात करेंगे शायर मशरक़ मुफ़क्किर पाकिस्तान अल्लामा मोहम्मद इकबाल और उनके इश्क़ कुरान पर। मौजू को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस्लाम टीवी को सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियोज़ अच्छी लगे तो उनको ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट्स में भी अपनी आरा से मुझे आगाह करते रहें। अल्लामा मोहम्मद इकबाल के ख्यालात व अफ़कार और अशार का माखज़ कुरान और सुन्नत था। बिलाशुबा आप शायर कुरान कहलाने के हकदार हैं। आपके बाज़ अशार तो गोया कुरान मजीद की आयात का तर्जुमा हुआ करते थे, जैसे कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअनफ़ुसिहिम। और इकबाल कहते हैं, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। इकबाल जब मुताला कुरान में गर्क हो जाते थे तो खाशियम मुतसद्दियम मिन खशियतिल्लाह की तस्वीर बन जाया करते थे। आयात से मिलने वाली तस्कीन, हक़ाइक़ व अंज़ार का इदराक, तजल्लियात रब्बानी, असरार कायनात का इंकशाफ, तफ़हीम आयात का असर उनके रेशे रेशे में सरायत कर जाता था। और तब वो कुरान की जलालत व रिफ़त शान के तराने गुनगुनाते और वजद में आकर फरमाया करते थे, ई किताब नीस्त चीज़ें दिगर अस्त। ये आम किताबों जैसी किताब नहीं है, बल्कि ये तो कुछ और ही चीज़ है। मोहतरम सामीन, इकबाल ने घाट घाट का पानी पिया था, दुनिया के बड़े बड़े फ़िलासफ़र्स के ख्यालात से आगाही हासिल की थी, इंग्लैंड और जर्मनी से आला तालीम हासिल की, यहाँ बर सगीर में आर्नल्ड जैसे अजीम उस्ताद के साए में परवान चढ़े थे। इन हक़ाइक़ के बावजूद मग़रबी ख्यालात व अफ़कार और निज़ामों में आपको अमाना मिली। तो कहाँ अमा मिली? फरमाया, न कहीं जहाँ में अमा मिली, जो अमा मिली तो कहाँ मिली। न कहीं जहाँ में अमा मिली, जो अमा मिली तो कहाँ मिली, मेरे जुर्म खाना ख़राब को तेरे अफ़वे बंदा नवाज में। जहाँ हाल ये था कि अंग्रेज़ जिसके साथ हाथ मिलाते वो फ़र्द और उसकी नस्लें अफरंगियों के शहर में जकड़े जाते थे, और आज तक उनकी नस्लें अफरंगियों के साथ हाथ मिलाने पर फ़ख्र करती हैं। इसी माहौल में इकबाल ने अफरंगियों और उनके मकरो फ़रेब से अहले हिंदुस्तान को आगाह किया था। गोरों के वो ज़रख़रीद ग़ुलाम जिनकी नस्लें आज भी हम पर मुसल्लत हैं, वो गोरों के साथ हाथ मिलाने का आज भी हक अदा करते नज़र आते हैं। वहीं इकबाल ने ऐसे गंदे अंडों को उठाकर बाहर फेंकने की बात की थी। अपने दौर बल्कि हर दौर में मुसलमानों की पस्ती और ख्वारी की वजह कुरान से दूरी को करार दिया। आप फरमाते हैं, वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, और तुम खार हुए तारके कुरान होकर। हम हाफ़िज़े कुरान तो आज भी हैं, लेकिन हामिले कुरान नहीं हैं। इसीलिए इकबाल ने फरमाया था, जानता हूँ मैं ये उम्मत हामिले कुरान नहीं, जानता हूँ मैं ये उम्मत हामिले कुरान नहीं, है वही सरमायादारी बंदाए मोमिन का दीन। मोहतरम सामीन, आज भी अफरंगियों की औलादें हमें ये लेक्चर्स देती नज़र आती हैं कि ये कुरान और उसकी तालीमात दौरे जदीद में एप्लीकेबल नहीं है, और इकबाल जिंदा रहनुमा की तरह आज भी ऐसे मगरब पसंदों को आईना दिखाते नज़र आते हैं। खुद बदलते नहीं, कुरान को बदल देते हैं। हुए किस दर्जा फ़कीहाने हरम बेतौफ़ीक, इन ग़ुलामों का ये मसलक है कि नाकस है किताब, कि सिखाती नहीं मोमिन को ग़ुलामी के तरीक़। और आप ऐसी सोच पर तनकीद करते हैं जिसने कुरान को सिर्फ सवाब की किताब समझ रखा है। आप फरमाते हैं, इसी कुरान में है, इसी कुरान में है अब तरके जहाँ की तालीम, जिसने मोमिन को बनाया माहो परवीं का अमीर। तन ब तकदीर है आज उनके अमल का अंदाज, थी नहा जिनके इरादों में खुदा की तकदीर। था जो नाखूब बतदरीज वही खूब हुआ, कि ग़ुलामी में बदल जाता है कौमों का ज़मीर। मोहतरम सामीन,
قرآن ہی میں وہ راز پوشیدہ ہے جو مسلمانوں کو موجودہ پستی سے نکال سکتا ہے، قرآن ہی میں وہ راز پوشیدہ ہے جو بندہ مومن کو دنیاوی اور اخروی کامیابی دے سکتا ہے، قرآن ہی وہ راز ہے جو مسلمان کو بندہ مومن کے درجے پر فائز کر سکتا ہے۔ یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ اور فرمایا قرآن میں غوطہ زن ہو اے مرد مسلمان، قرآن میں غوطہ زن ہو اے مرد مسلمان، خدا تجھ کو عطا کرے پھر جدت کردار۔ اقبال کی قرآن سے محبت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ وہ تلاوت قرآن میں اس قدر محو اور فنا فی القرآن ہو جایا کرتے تھے کہ گویا قرآن ان کے دل پر نازل ہو رہا ہو۔ اسی لیے فرمایا تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب، تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول قرآن، نزول کتاب، گرا کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف۔ آپ کے خادم خاص علی بخش 35 سال آپ کے ساتھ رہے، وہ کہتے تھے کہ میں نے اقبال کی کوئی صبح نماز فجر اور تلاوت قرآن سے خالی نہیں دیکھی۔ ان کی تلاوت میں ایسی مٹھاس ہوا کرتی تھی کہ پتھر بھی پانی ہو جائیں۔ ایک عرب مہمان آیا تو سب گھر والوں کو جمع کیا اور عرب مہمان سے درخواست کی کہ ہمیں قرآن سنائیں۔ جب تک وہ قرآن سناتے رہے اقبال برابر اشک بہاتے رہے۔ یہ ان کی قرآن سے محبت کا انداز تھا۔ آپ صرف خود قرآن مجید پر عمل نہیں کیا کرتے تھے بلکہ اپنے اہل خانہ کو بھی اس بات کی تلقین کیا کرتے تھے، اور یہی تلقین وہ امت مسلمہ کے ہر مسلمان کو فرمایا کرتے تھے۔ اقبال کے نزدیک مسلمان کی زندگی تو قرآن سے ہے، قرآن کے بغیر مسلمان مردہ ہے۔ رموز بے خودی میں آپ فرماتے ہیں گر تو می خواہی مسلمان زیستن، گر تو می خواہی مسلمان زیستن، نیست ممکن جز بقرآن زیستن۔ اگر تو مسلمان کی حیثیت سے زندہ رہنا چاہتا ہے تو قرآن کے بغیر یہ زندہ رہنا ممکن نہیں ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ اس موضوع پر بات کرتے ہوئے مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ سمندر کو کوزے میں بند کر رہا ہوں۔ ایک انتہائی خوبصورت واقعے کے ساتھ اپنی بات کو ختم کروں گا۔ ایف سی کالج لاہور کے پرنسپل ڈاکٹر فلاسفر اور ایجوکیشنسٹ ڈاکٹر لوکس نے ایک بار اقبال سے کہا تھا آپ کے پیغمبر پر قرآن کا مفہوم نازل ہوا ہے نہ کہ قرآن کی عبارت، یعنی اس کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ مفہوم نازل ہوا ہے، الفاظ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اپنے تھے۔ تو اقبال نے بڑے ہی مدلل انداز میں، بہت ہی خوبصورت انداز میں فوراً فی البدیہہ اس کا جواب دیا تھا اور کہا تھا کہ میں ایک شاعر ہوں، مجھ پر شعر عبارت سمیت نازل ہوتا ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صرف مفہوم نازل ہوتا ہو؟ ایسا جواب کوئی اللہ والا ہی دے سکتا ہے۔ آج امت مسلمہ پستیوں میں گری ہوئی ہے، گراوٹ میں ہے، تنزلی کی کھائی میں گری پڑی ہے، اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ امت مسلمہ نے قرآن مجید کو صرف ثواب کی کتاب سمجھ کر تاکوں میں بند کر رکھا ہے۔ قرآن میں وہ فنا نہیں ہونا چاہتے، فنا فی القرآن نہیں ہونا چاہتے۔ اس پستی سے نکلنے کے لیے قرآن، اس کے معنی و مطالب اور اس کی تعلیمات پر نہ صرف عمل کرنا ہوگا بلکہ ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں قرآن مجید کی تعلیمات کو اپنا آئین بنانا ہوگا، قرآن کو اپنا رہنما بنانا ہوگا، قرآن سے ہدایت حاصل کرنا ہوگی، تب ہم اس پستی سے، موجودہ پستی سے نکل سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید سے رہنمائی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔